उन दिनों हम इंग्लिश मीडियम एलिमेंट्री स्कूल में 8वीं क्लास में पढ़ते थे। जुहेब मेरा कज़न था। मेरा ये चचाजाद हम उम्र था और हमारी आपस में खूब बनती थी। हमारी दोस्ती बचपन से थी। साथ पले बड़े एक घर में रहे, इसलिए कोई बात एक दूसरे से ढकी छुपी ना थी। वो अपनी हर बात, हर मसला मुझको बताता और सलाह मशवरा लिया करता। इतनी अपनायत के बावजूद हम में कभी कभी लड़ाई भी हो जाती थी। जुहेब चूंकि लायक तालिब इल्म था, मुझको तालीमी जदोजहद में उसकी जरूरत पड़ती। जुहेब शुरू से मुताले का शौकीन था, लिहाजा फजूल बातों में वक्त जाया करना पसंद नहीं करता था। ताहम कुछ दिनों से मैं महसूस कर रही थी कि वो खोया खोया सा है। उसका ध्यान कहीं और होता और बात कोई और कर रहा होता। तभी मैंने पूछ लिया, भाई खैर तो है? ये ख्यालात के घोड़े कौन से आसमान पर तुमको लिए फिर रहे हैं? जुहेब ने झट से ऐसा जवाब दिया कि जिसकी मुझको बिल्कुल तवक्को नहीं थी। सबा, मुझे एक लड़की पसंद आ गई है और उसके ख्याल में सरगर्दा रहने लगा हूं। पढ़ाई से भी तवज्जो हट गई है, कहीं पोजीशन लेने से ना रह जाऊं। ये सुनकर मैं सुन रह गई। किसी लायक फायक तालिब इल्म में अगर इश्क के जरासीम सरायत कर जाएं, तो ये कोई अच्छी अलामत नहीं होती। मुझको अपने होनहार कज़न के मुस्तकबिल की फिक्र लग गई कि कहीं ताबनाक मुस्तकबिल का बेड़ा गर्क ना हो जाए। दुआ करने लगी, ए खुदा, जुहेब को इस खतरनाक और तबाहकुन सूरत हाल से बचा ले ताकि उसका रोशन मुस्तकबिल महफूज हो जाए। कदरे संभलते हुए उससे पूछा कि कौन है वो? कल क्लास में पता चल जाएगा, उसने कहा। सारा दिन उलझन रही, रात भी जागते गुजार दी। अगले दिन क्लास में पता कुछ न चला। अंदाजा भी न लगा सकी कि वो किसकी बात कर रहा है। खैर, शाम को फिर जुहेब से बात हुई और तजस्सुस खत्म करने की कोशिश करती रही, मगर उसने कुछ न बताया। मैंने पूछा, क्या वो फैमिली में से है या हमारी क्लास की कोई लड़की है? बस इतना बताया, हमारी क्लास में पढ़ती है। तमाम रात मैं इसी मसले पर सोचती रही और जागती रही। मैंने जमात की हर लड़की को जहन में लाकर गौर किया, लेकिन मुअम्मा हल ना हुआ। जब से स्कूल में दाखिला लिया था, यहां मेरी 3 लड़कियों से दोस्ती हुई थी, लेकिन इसी साल एक और दोस्त का इजाफा हुआ। नई सहेली का नाम शीमा था और ये अब मेरे बेहद नजदीक होती जा रही थी। वो हर किसी से मेरा तारुफ ये कहकर कराती थी कि मैं उसकी बेस्ट फ्रेंड हूं। शीमा पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और उसका जुहेब से मुकाबला रहता था, क्योंकि वो भी पोजीशन होल्डर तालिबा थी। हालांकि क्लास में वो सबसे छोटी थी। उसकी जहानत और काबिलियत की वजह से प्रिंसिपल ने उसे 7वीं से 8वीं में प्रमोट कर दिया था। मैंने उन्हीं दिनों नोट किया कि शीमा आजकल बड़ी खुश दिखाई देती है। वो अक्सर मेरे कज़न से बातें करती नजर आती थी। एक दिन वो अच्छे मूड में थी। बातों बातों में उसने बता दिया कि जुहेब ने उसे वही कहा है जो हर फिल्म में हीरो हीरोइन से कहता है। यकदम मुझे धचका लगा कि ये वो लड़की है जिसके बारे में इतने दिन से पूछ रही थी और जुहेब नहीं बता रहा था। जब मामला मुझ पर खुल गया तो जुहेब का भी हिजाब मिटा और वो मुझसे शीमा के बारे में बातें करने लगा। अब हमारी अक्सर इसी मौजू पर बात होने लगी और मैं उन दोनों के दरमियान पैगाम रसानी के फराइज सर अंजाम देने लगी। पता नहीं क्या क्या बातें वो एक दूसरे को कहलवाते। मैं अपने कज़न से कहती, देखो जुहेब, तुम जो ये शीमा से दिल लगा रहे हो, तो क्या इस बात को अंजाम तक पहुंचाओगे? क्योंकि अभी हम छोटे हैं और आगे जिंदगी पड़ी है जिसमें ढेरों मौके आने हैं। वो कहता, हाँ देख लेना,
میں اپنی بات کو ضرور پورا کروں گا۔ اس طرح سے وقت گزرتا گیا، ہمارے امتحان ہو گئے اور نتیجہ حیران کن تھا۔ جن 4 بچوں میں مقابلہ رہتا تھا ان میں زہیب اول اور شیما چوتھے نمبر پر آ گئی تھی، جبکہ وہ کبھی فرسٹ اور کبھی سیکنڈ پوزیشن لیتی تھی۔ میں نے افسوس کا ظاہر کیا تو بولی، مجھے کوئی افسوس نہیں ہے، زہیب نے پوزیشن لے لی ہے، بس اس بات کی خوشی ہے۔ میں نے اس کی وجہ سے جان بوجھ کر محنت نہیں کی تھی تاکہ وہ فرسٹ پوزیشن لے سکے۔ 8ویں کے بعد لڑکے دوسرے اسکولوں میں چلے گئے اور ہمارے اسکول میں لڑکیوں کے لیے سیکنڈری کلاسز کا اجرا ہو گیا۔ مجھے ڈاکٹر بننے کا شوق تھا، یہ میری سہیلیوں کا بھی خواب تھا، لہٰذا ہم نے شوق سے سائنس رکھی اور نئی کتابوں سے لطف اندوز ہونے لگے۔ شیما اسکول چھوڑ چکی تھی، لیکن میری وجہ سے وہ دوبارہ اسی اسکول میں آ گئی۔ تاہم اب زہیب سے ملاقاتوں کے سلسلے بند ہو گئے تھے۔ البتہ ان کے درمیان خط و کتابت کے لیے میں ڈاکیے کے فرائض سر انجام دینے لگی۔ عید آنے والی تھی، زہیب ہمارے لیے عید کے گفٹ لایا اور ایک خاص گفٹ وہ شیما کے لیے بھی لایا تھا۔ مجھ سے استدعا کی کہ اسے دے دوں۔ خط اور پیغامات تک تو ٹھیک تھا، لیکن اب یہ گفٹ میں کیسے دے سکتی تھی؟ کسی کو علم ہو جاتا تو اس کے گھر میں تماشا لگ جاتا۔ شیما کا فیملی بیک گراؤنڈ مضبوط نہیں تھا، بلکہ حالات تیزی سے تنزلی کی طرف جا رہے تھے، جبکہ وہ تحفہ قیمتی اور محبت کے جذبات کا عکاس تھا۔ اس لیے میں نے اسے شیما کو پہنچانے سے منع کر دیا۔ اس پر زہیب مجھ سے خفا ہو گیا اور میری اس کے ساتھ بول چال بند ہو گئی۔ کچھ دنوں بعد زہیب نے امی سے کہا کہ صبا کو روکیے، یہ شیما کے ساتھ دوستی چھوڑ دے کیونکہ وہ اچھی لڑکی نہیں ہے۔ یہی نہیں، اس نے شیما کے بارے میں اور بھی کئی الٹی سیدھی باتیں کہیں۔ مجھ کو اس کی یہ باتیں ناگوار ہوئیں۔ یہی نہیں، وہ اب تیزی سے بدل رہا تھا، لیکن میں نے اپنی دوست کو نہیں بتایا۔ وہ ہر وقت اس کا پوچھتی رہتی اور میں یہ کہہ کر اسے چپ کرا دیتی تھی کہ میں نے زہیب سے بولنا چھوڑ دیا ہے۔ زہیب کچھ دنوں بعد اپنے ماموں کے گھر رہنے چلا گیا اور مجھے بہانہ مل گیا۔ اب جب شیما اس کے بارے میں پوچھتی، میں کہہ دیتی کہ میں نہیں جانتی کہ وہ آج کل کیا کر رہا ہے۔ زہیب کی دوری نے شیما کو اور زیادہ پاگل بنا دیا۔ محبت کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ وہ جب ملتی زہیب کے بارے میں سوالات کرتی، فون کرتی تو اس کے بارے میں پوچھتی۔ اس صورتحال سے میں تنگ آ گئی۔ بالآخر میں نے یہ کہہ کر جان چھڑا لی کہ اگر تم کو مجھ سے دوستی رکھنی ہے تو رکھو، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ یہ شرط بھی مان گئی کیونکہ میں زہیب کی کزن تھی۔ اسی وجہ سے شیما میرا ہاتھ تھامے رکھنا چاہتی تھی۔ اسے مجھ سے باتیں کر کے تسکین ملتی تھی، لیکن اس کا پھول جیسا کھلا ہوا چہرہ مرجھاتا جا رہا تھا۔ لگتا تھا جیسے اسے کوئی روگ لگ چکا ہے۔ یہ ایسا روگ تھا جس کی دوا کسی طبیب کے پاس نہیں تھی۔ میٹرک کے امتحان ہونے لگے، سب نے خوب تیاری کی۔ زہیب نے اچھے نمبر حاصل کرنے کی خاطر جان لڑا دی، مگر شیما کا حال برا تھا۔ نتیجہ آیا تو وہ بمشکل پاس ہوئی تھی، جبکہ زہیب نے پوزیشن لی اور اس کا داخلہ لاہور کے بہترین کالج میں ہو گیا۔ شیما کا تعلیمی معیار ہی نہیں گرا، اس کی صحت بھی گرتی جا رہی تھی۔ بہرحال ہم نے بھی کالج میں داخلہ لے لیا۔ شیما کو ایک دوسرے کالج میں داخلہ ملا، کم نمبروں کی وجہ سے، مگر سال بعد اس نے کسی طرح دوبارہ ہمارے کالج میں تبادلہ کروا لیا۔ یوں میں اس سے 1 سال بعد ملی۔ شیما کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ اس کا رنگ سانولا ہو گیا تھا اور صحت کا بھی برا حال تھا، جیسے کوئی روگ اس کو اندر ہی اندر کھا رہا تھا۔ اب اس نے پڑھنا بالکل چھوڑ دیا تھا۔ اس کی نظر کمزور ہو گئی اور اس کو چشمہ لگ گیا۔
मुस्तकिल जागते रहने से उसके सर में दर्द रहने लगा। मैंने और मेरी दोस्तों ने उसको बहुत समझाया कि अपना ख्याल रखो, वरना तुम सफाई हस्ती से मिट जाओगी। जिंदगी यूं नहीं गुजरती। लेकिन वो तो कुछ सुनने को तैयार ना थी। मैंने कहा, शीमा देखो, जुहेब को तुम्हें छोड़कर कुछ फर्क नहीं पड़ा। वो तुम्हें भुलाकर दोबारा अपनी पढ़ाई में लग गया और अपना मुस्तकबिल शानदार बना रहा है, और तुम हो कि अभी तक उसकी याद में घुल रही हो। वो मोहब्बत ना थी, समझ लो बचपन की भूल थी, एक मजाक था, क्योंकि उस वक्त हम बहुत कमसिन और नादान थे। हमें अक्ल और समझ ना थी। बचपन के इस मजाक को भूल जाओ और आगे बढ़ो। अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। तुम्हारे घर वालों को तुम्हारी जरूरत है। लेकिन उसे तो इस मोहब्बत के सिवा कुछ सुझाई ही ना देता था। वो जब जुहेब का जिक्र करती, बहकी बहकी बातें करने लगती। उसके दिल से वो गया ही ना था। उसके दिलो दिमाग पर अभी तक उसका कब्जा था। वक्त गुजरता रहा। साल पलक झपकते गुजर गया। पर्चे हो गए। नतीजा आया तो वो सारे मजामीन में फेल थी। अब वो घर बैठ गई और दोबारा पेपर्स देने की तैयारी करने लगी। हम लोगों ने बीए में एडमिशन ले लिया। बस फोन पर बात होती और तब भी उसका वही सवाल होता कि वो कैसा है। उसे बात हुई। मैंने उसे एक दिन फला जगह देखा था। ये दुरुस्त था, कभी वो छुट्टियों में आता तो हमारे घर और उसके ननिहाल के रास्ते में शीमा का घर पड़ता था। वो देख लेती तो दिन नोट करती। उसे तारीखें और वक्त तक याद होता था कि कब जुहेब कहां से गुजरा था और उसने अपने घर की खिड़की से उसकी एक झलक देखी थी। शीमा ने पढ़ना छोड़ दिया था। पढ़ना क्या, उसने तो हर काम ही छोड़ दिया, हत्ता कि नहाना धोना, घर के दीगर काम, खाना पीना वाजिबी रह गया था। गोया वो जहनी मरीजा बनती जा रही थी। और उधर मेरे कजिन साहब रोज बरोज सेहतमंद, खूबसूरत और ताजा दम होते जा रहे थे। जुहेब जब से मामू के घर से होकर आया था, उनकी बेटी मनाहिल से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। वो मनाहिल को पढ़ाई में भी काफी मदद देने लगा। दोनों की इस बहाने कुर्बत बढ़ने लगी। दोनों साथ एंट्री टेस्ट की तैयारी के लिए लाहौर गए तो उनकी दोस्ती का चर्चा भी हर जुबान पर रहने लगा। रिश्तेदारों में तो उनकी शादी के बारे में चहमिगोयां भी होने लगी। उन्हीं दिनों जुहेब के मामू का इंतकाल हो गया। तभी उसकी हमदर्दियां मामू की फैमिली से और ज्यादा हो गईं। मुझ तक बातें पहुंचती थी जुहेब की बहनों के जरिए से, मगर जब शीमा कोई सवाल करती तो मैं अपनी दोस्त को कुछ ना बताती ताकि उसका दिल ना दुखे। ताहम मैं शीमा की हालत जानती थी। शुरू से जो जुहेब ने शीमा से राब्ते रखे, वादे किए, सभी मेरे तवस्सुत से हुए। लिहाजा अब मैं अपनी सहेली को दुखी देखती तो मुझे अपने कजिन पर गुस्सा आने लगा। दिल चाहता कि वो मेरे सामने ना आए। मैंने जुहेब से कलाम तो क्या, उसके सामने भी जाना छोड़ दिया था। बिजनेस की तालीम के लिए वो इस्लामाबाद चला गया और हम भी अल्लाह अल्लाह करके एमए तक पहुंच गए। यूं मसरूफियात बढ़ गईं। इस बार मेरी शीमा से काफी दिनों बाद मुलाकात हुई तो उसने बताया कि तुम्हारे कजिन का फोन आया था। मुझे कहा कि जो हुआ वो माजी की भूल थी, लिहाजा उसे भूल जाओ और अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। इस तरह तुम अपना नुकसान कर रही हो। लिहाजा अब मैंने पढ़ना शुरू कर दिया है। शीमा की बात सुनकर मुझको खुशी हुई और अफसोस भी। खुशी इस बात की कि चलो कजिन को भी होश तो आया कि वो जिंदगी की दौड़ में किसी को रौंद कर आगे बढ़ा है, और अफसोस इस बात का था कि वो बेवकूफ लड़की अब तक उसके इंतजार में बैठी है और हमारे समझाने से उसे कुछ फर्क नहीं पड़ा, जबकि उसके कहने से पढ़ने पर आमादा हुई है। इसी अरसे में शीमा के घरेलू मुआशरी हालात मजीद खराब हो गए
اور ان کو محلہ چھوڑنا پڑا۔ ان دنوں وہ FA کے پیپرز دے رہی تھی۔ حالات کی وجہ سے تعلیم چھوڑ کر اس نے ایک پرائیویٹ اسکول میں نوکری کر لی۔ پرائیویٹ طور پر امتحان کی تیاری کرتی رہی۔ اتنے سخت حالات نے بھی اس کے ذہن کو نہ بدلا اور وہ زہیب کو یاد کر کے روتی رہی۔ انہی دنوں اس کے لیے ایک اچھا رشتہ آ گیا۔ خوشحال لوگ تھے، لڑکا انجینئر تھا۔ سبھی نے شکر ادا کیا کہ چلو اس کے بھی دن بدلیں گے، اچھے گھر میں جائے گی، خوشیوں اور سکھ پائے گی تو ذہن بھی بدل جائے گا۔ لیکن ذہن بدلا اور نہ قسمت بدلی کہ شمعی قسمت۔ جس گلی میں اس کے سسرال کا گھر تھا وہاں ہمارا ایک پرانا کلاس فیلو بھی رہتا تھا۔ اس نے شیما کے ہونے والے شوہر کو اس کے اور زہیب کے بارے میں بتا دیا، جسے نہ صرف بدنامی ہوئی بلکہ رشتہ بھی ٹوٹ گیا۔ بدنامی کا صدمہ وہ سہ نہ سکے اور کچھ دن بیمار رہ کر وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ اور کچھ کا بیان ہے کہ اس نے شرمندگی کے باعث کچھ کھا لیا اور مر گئی۔ میں نے اس کی چھوٹی بہن کو بہت کریدا مگر اس نے موت کا کوئی سبب نہ بتایا۔ البتہ وہ روتی تھی اور کہتی تھی کہ میری بہن کو دراصل زہیب کی محبت اور بے وفائی کا صدمہ لے ڈوبا۔ جب میں نے زہیب کو بتایا کہ شیما وفات پا گئی تو افسردہ ہونے کی بجائے وہ سنگ دل مسکرایا، بولا چلو اچھا ہے، کم از کم جہاں پاک۔ مجھے اس سے کبھی محبت نہ تھی، میں اس کو راستے سے ہٹانا چاہتا تھا کہ کلاس میں میری پوزیشن اول رہے اور میرا کوئی مقابلہ کرنے والا نہ ہو۔ واہ کیا بات ہے، اپنے مطلب کے لیے کسی سے اتنا بڑا مذاق کر دیا۔ وہ لڑکی اتنی لائق اور ذہین تھی کہ میرٹ کی بنیاد پر بھی میڈیکل میں جا سکتی تھی، اور آج وہ منو مٹی تلے جا سوئی ہے ایک ذرا سی نادانی کی وجہ سے۔ افسوس ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ والدین کے پاس بچوں کے لیے وقت نہیں کہ دیکھیں ہمارے بچے قیمتی وقت کہاں اور کیسے گزارتے ہیں۔ ان کو اتنی فرصت نہیں کہ وہ ان کے مسائل سن سکیں، ان کے رویوں میں تیزی سے تبدیلی کو محسوس کر سکیں۔ والدین کو چاہیے کہ وہ بچوں پر پابندی لگا دیں کہ وہ عشق و محبت پر مبنی ڈرامے، فلمیں نہ دیکھیں۔ آج لوگ روزگار کے حصول میں اس قدر الجھے ہوئے ہیں کہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر توجہ نہیں دیتے۔ اب تعلیم اسکول والوں کے حصے میں اور تربیت میڈیا کے ذمہ رہ گئی ہے۔ خدا جانے ہر سال کتنے بچے اپنی تعلیمی زندگی کے قیمتی سال ان غیر ضروری سرگرمیوں میں گزار دیتے ہیں۔ خاص طور پر لڑکیوں کو جو نقصان ہوتا ہے اس کی تلافی کون کر سکتا ہے؟ کیا اس طرح کی سوچ والی لڑکیاں مستقبل میں اپنی ذمہ داریوں کو صحیح طرح نبھا سکتی ہیں؟ آج موبائل فون اور انٹرنیٹ پر چیٹنگ کی وبا سے یہ بچے جو قوم کا مستقبل ہے بربادی کے دہانے پر کھڑے ہیں۔